मसीह यीशु के पाक और जलाई नाम में आप सबकी सलामती हो। आए हम सब अपने कदमों पर खड़े होंगे और हम मिलकर खुदावंद के पाक कलाम में से दो हवाला जात देखेंगे। पहला हवाला हम यशायाह की किताब उसका 9 बाब 6 से 7 आयत देखेंगे और उसके बाद ज़बूर 47। जिनके पास खुदा का कलाम है वो मेरे साथ बुलंद आवाज़ के साथ खुदावंद के पाक कलाम को पढ़ेंगे। खुदावंद के पाक कलाम में लिखा है, इसलिए हमारे लिए एक लड़का तवल्लद हुआ और हमको एक बेटा बख्शा गया और सल्तनत उसके कंधे पर होगी और उसका नाम अजीब मशीर खुदाए कादर अब्दियत का बाप सलामती का शहज़ादा होगा। उसकी सल्तनत के इकबाल और सलामती की कुछ इंतहा न होगी। वह दाऊद के तख्त पर और उसकी मुमलकत पर आज से अब तक हुक्मरान रहेगा और अदालत और सदाकत से उसे क़याम बख्शेगा। रब्बुल अफ़वाज की ग़यूरी यह करेगी। इसी तरह हम ज़बूर 47 की तिलावत करेंगे। खुदावंद के कलाम में लिखा है, ऐ सब उम्मतों तालियां बजाओ, खुदा के लिए खुशी की आवाज़ से ललकारो, क्योंकि खुदावंद ताला मुहीब है, वो तमाम रोए ज़मीन का शहनशाह है। वो उम्मतों को हमारे सामने ज़ेर करेगा और कौमें हमारे कदमों तले हो जाएंगी। वो हमारे लिए हमारी मराज को चुनेगा। हम उसके महबूब यकूब की हशमत हैं। खुदा ने बुलंद आवाज़ के साथ, खुदावंद ने नरसिंगे की आवाज़ के साथ सऊद फरमाया। मदा सराई करो, खुदा की मदा सराई करो, मदा सराई करो, हमारे बादशाह की मदा सराई करो, क्योंकि खुदा सारी ज़मीन का बादशाह है। अक्ल से मदा सराई करो, खुदा कौमों पर सल्तनत करता है। खुदा अपने मुक़द्दस तख्त पर बैठा है। उम्मतों के सरदार इकट्ठे हुए हैं ताकि इब्राहिम के खुदा की उम्मत बन जाएं, क्योंकि ज़मीन की सिपरें खुदा की हैं, वो नहायत बुलंद है। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े और सुने जार पर खुदावंद की बड़ी बरकत हो। आए हम सब अपनी आंखों को बंद करेंगे, अपने सरों को झुकाएंगे और अपने होंठ और ज़ुबान की कुर्बानियाँ खुदावंद के हुजूर में गुजरानेंगे। हम अपने बदनों को खुदा के लिए मखसूस करेंगे, अपनी रूह को खुदावंद के लिए मखसूस करेंगे, ताकि आज खुदा अपने बेटे के खून के वसीले से हमारी सोचों को, ख्यालात को पाक व साफ़ करते हुए हमारे बदन को कुव्वत दे, हमारी रूह को ताज़गी बख्शे, ताकि हम उसके नाम के शान शान उसकी मदद सराई कर सकें, अपने होंठ ज़ुबान की कुर्बानियाँ उसके हुजूर में गुजरान सकें। थैंक्स लॉर्ड, हालेलुया हालेलुया, ब्लड ऑफ जीसस, हालेलुया हालेलुया हालेलुया। रमंदोर कर मसी कर मसंदरी गरी गरी गर मथो कर मसंदरी गरी हालेलुया कर मंदोर और बसी कर मसंदरी हालेलुया। आसमान और ज़मीन के खालिक और मालिक और मसीह यीशु में हमारे नहायत बुजुर्ग आसमानी बाप, दिल की गहराइयों से आपके नाम का शुक्र, आपके नाम की तारीफ़ करते हैं आज के दिन के लिए और अब तक की निगहबानी और हिफाजत के लिए जो आपने हम सब को बख्शी, हमारे घरानों को बख्शी, और ये वक्त जो हम सब को बख्श दिया जो आपने अपने लोगों के लिए ठहराया हुआ है, ताकि हम आपके घर में आकर आपकी इबादत कर सकें, आपकी परस्तश कर सकें, आपकी मदद सराई कर सकें, आपके नाम को ऊँचा उठा सकें, अपने बदनों को ऐसी कुर्बानी होने के लिए नज़र कर सके जो ज़िंदा पाक और आपको पसंदीदा हो। ए खुदावंद पाक खुदा, आप जो अपने वादों के सच्चे खुदा हैं और आपके जितने वादे वो सब हाँ और आमीन के साथ हैं। आप ना इंसान है कि झूठ बोले और ना आप आदमजात है कि अपने इरादों को बदले, बल्कि आप जो कुछ फरमाते हैं उसे पूरा करने की कुदरत भी रखते हैं, क्योंकि आपके कलाम में लिखा कि आसमान और ज़मीन टल जाएंगे लेकिन मेरे मुँह की बातें हरगिज़ न टलेंगी। ऐ खुदावंद पाक खुदा, आप अपने लोगों के बीच में मौजूद हैं, क्योंकि आप फरमाते हैं कि मैं दुनिया की इंतहा तक तुम्हारे साथ रहूँगा। ऐ खुदावंद पाक खुदा, हमें इस वक्त अपने बेटे के उस खून के वसीले से जो उसने आज से 2000 साल पहले तमाम बनी इंसान के लिए बहा दिया, हमें उसी खून के वसीले से खुदावंद पाक खुदा पाक को साफ कर दे, सोचो ख़यालात को पाक वो साफ कर, ताकि हम आपके लायक तौर पर प्यारे खुदा मदद सराई कर सकें, आपकी बंदगी कर सकें, आपकी तारीफ़ कर सकें, अपने होंठ ज़ुबान की कुर्बानियाँ प्यारे खुदा ना आपके हुजूर में गुजरान सकें। ऐ खुदा पाक खुदा, अपने बेटे यीशु मसीह नासरी के नाम से हम सबको अपने पाक रूह का मसा दे, वो मसा जो प्यारे खुदा जुए के सारे बंदरों को तोड़ डालता है,
वो मसा जिसके बायस प्यारे खुदा हमें दिलेरी मिल जाती है। खुदा हम पा खुदा हमें उसी रूह से ममूर कर, ताकि हम रूह से ममूर होकर खुदा पा खुदा आपके नाम के शान शान खुदा पा खुदा आपकी हम के गीत गा सकें। और आप जो अपने वादों के सच्चे खुदा हैं, आप अपने लोगों की हमदो सना पर तख्त नशीन होते हैं। हम सबको एक रूह में बांध देना, यगानगत की रूह बख्श देना, ताकि जब हम मिल जुल कर गाते बजाते हैं ये घर आपकी हुजूरी से भर जाए, आपका तख्त यहाँ पर लग जाए, क्योंकि आप अपने लोगों की हमदो सना पर तख्त नशीन होते हैं। खुदा पा खुदा हमारे हाथों को, गलों को, साज़ों को मसा करना, ताकि हम मिलजुल कर प्यारे खुदा पा खुदा आपके नाम की ऐसी तारीफ़ कर सकें, आपके नाम की ऐसे जय जयकार कर सकें कि खुदा पा खुदा आपका तख्त, आपकी हजूरी यहाँ पर ठहर जाए। और प्यारे खुदा आप हमारी हमदो सना पर तख्त नशीन होकर अपने कान को झुका सकें, हमारी सुन सकें, और वक्त आने पर हम सबको जवाब दे सकें, क्योंकि आप ज़िंदा खुदा हैं। आप ही अपने लोगों की दुआओं को सुनते हैं और जवाब देते हैं। जितने लोग आ चुके हैं उनके लिए सलामती की दुआ करता हूँ, जो रास्ते में हैं उन सबको भी सलामती के साथ लेके आएँ, ताकि वो भी हमारे साथ मिलकर खुदा पा खुदा आपकी हमद के गीत गा सकें, आपकी प्रस्तुत कर सकें। खुदा पा खुदा जितना वक्त भी प्यारे खुदा हम यहाँ पर गुजारते हैं, आपके पाक रूह के वसीले से यहाँ गुजारें, और आपके पाक रूह के वसीले से खुदा पा खुदा आपके नाम की प्यारे खुदा जय जयकार करें। ये सब कुछ मांग लेते हैं आपके प्यारे बेटे खुदा यसुह मसीह नासी के नाम के वसीला से, आमीन। हालेलुया। हमारा बादशाह हमारे दरमियान में मौजूद है। हम मिलकर जोरदार तालियों उसके इस्तकबाल के लिए बजाएंगे। हमारा खुदा जो आदल खुदा है, मुनसफ खुदा है। आइए हम मिलकर खुदा उनकी हमदोस्ताइश में आगे बढ़ेंगे और ज़बूर नंबर 9 गाएंगे। दाइम यहोवा या रब, कायम है तख्त तेरा।
واقعی خدا ہر کے ساتھ انصاف کے ساتھ پیش آتا ہے. اس نے اپنی بادشاہی کا حصہ بننے کے لیے، اپنے بیٹے کا ہمراز بننے کے لیے ہر ایک کے لیے ایک ہی معیار رکھا ہے، اور وہ معیار ہے اس کا بیٹا. کیونکہ اس نے فرمایا کہ جو کوئی میرے بیٹے خداوند یسوع مسیح ناصری پر ایمان لائے گا وہ ہلاک نہ ہوگا بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے گا. آئے ہم اسی طرح خداوند کی حمد و تعریف میں آگے بڑھیں گے اور زبور نمبر 108 گائیں گے. مضبوط میرا دل ہے میں شوکت دے نال گاواں. ہالےلویا. مضبوط ہمارا دل اسی وقت ہوتا ہے جب ہم خداوند یسوع مسیح ناصری پر ایمان لا کر اسے قبول کر لیتے ہیں، کیونکہ وہ ہمیں نیا گوشتین دل عطا کرتا ہے، اور وہی گوشتین دل ہمارے ساتھ مل کر خدا کی شان کے مطابق اس کی حمد کے گیت ہم سے گواتا ہے اور ہم اس کے نام کو جلال دیتے ہیں. آئے ہم اس طرح خداوند کی حمد و ستائش میں آگے بڑھتے ہوئے گیت نمبر 142 ہے، پا گیا ہوں بید جلالی.
चमका, प्यार का बादल मुझ पर बरसा, तेरा जलाल जो मुझ पर चमका, प्यार का बादल मुझ पर बरसा, यीशु को मैं थामे चलूंगा, डरना होगा गिरने का, यीशु को मैं थामे चलूंगा, डरना होगा गिरने का। मिल गया मुझे रूह से संदेशा, यीशु साथ अब जाने का, आ गया हूँ मैं जला दे, यीशु तेरे रूह ने मुझ पे प्रीत लगाई, जीवन की मुझे राह दिलाई, रूह ने मुझ पे प्रीत लगाई, जीवन की मुझे राह दिलाई, आ गया मैं सुखद रूहानी, यीशु संग अब चलने का, आ गया मैं सुखद रूहानी, यीशु संग अब चलने का। मिल गया मुझे रूह से संदेशा, यीशु साथ अब जाने का, आ गया हूँ भेद जलाने, यीशु तेरे अब्दी जलाल में दाखिल होगा, हरदम उसके पास रहूंगा, अब्दी जलाल में दाखिल होगा, हरदम उसके पास रहूंगा। मिल गया मुझे प्यार सलीबी, यीशु साथ अब भरने का, मिल गया मुझे प्यार सलीबी, यीशु साथ अब भरने का, मिल गया मुझे रूह से संदेशा, यीशु साथ अब जाने का, मिल गया मुझे रूह से संदेशा, यीशु साथ अब जाने का, आ गया हूँ भेद जलाने, यीशु तेरे आने का, आ गया हूँ भेद जलाने, यीशु तेरे आने का, आ गया हूँ भेद जलाने, यीशु तेरे आने का। हालेलुया, जोरदार तालियां बजाएंगे इस भेद के लिए जो यीशु मसीह में रहने और उसके साथ चलने का भेद रूह कुदस के वसीला से हमें दिया गया। Praise Jesus. Hallelujah. हालेलुया। सब तशरीफ रखें। हम कुछ वक्त दुआ में गुजरानेंगे। हम शुक्रगुजारी के 2 दुआएं करेंगे। पहली दुआ हम भाई रिचर्ड के साथ मिलकर करेंगे और दूसरी दुआ हम मिसिस बाबर के साथ मिलकर करेंगे। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। आसमानी बाप, हम दिल की गहराइयों से तेरा शुक्र अदा करते हैं बाप। हम तेरे शुक्रगुजार हैं खुदावंद कि तूने ये वक्त, ये मौका हमारी जिंदगियों में बख्श दिया खुदावंद। बहुत से लोग हैं खुदावंद जो इस वक्त सो चुके हैं खुदावंद, तुझ में सो गए खुदावंद, उनके पास ये मौका नहीं है। कुछ लोग ऐसे हैं जो अब तक अपने बिस्तरों में है खुदावंद। ये बेशक तूने हमारे दिलों में प्रीत जगाई है खुदावंद, और ये फजल है खुदावंद कि हम तेरे घर में खड़े हैं, तेरी सिताइश कर रहे हैं। मुबारक है वो जो तेरे घर में है, वो तेरी प्रस्तिश करेंगे खुदावंद। ये तमाम ख़ानदान के लिए खुदावंद हम एक जिस्म बन के, कलीसिया बनकर तेरे हजूर हैं खुदावंद। एक एक फ़र्द के लिए जो यहाँ मौजूद है खुदावंद, हम दिल की गहराइयों से तेरा शुक्र अदा करते हैं। हमारा गाना, हमारा बजाना, हमारी तालियां बजाना, प्रस्तिश करना खुदावंद, आवाज़ों को बुलंद करना सिर्फ इसलिए खुदावंद क्योंकि हम अपने दिल से, अपनी जान से खुदावंद तुझे अपना राजा तस्लीम करते हैं खुदावंद। तू हमारा खुदा है और हम खुदावंद तेरे लोग तेरी प्रस्तिश और सताइश कर रहे हैं खुदावंद इस जगह पर।
हम तेरे शुक्रगुजार हैं खुदावंद इस तमाम माहौल के लिए खुदावंद, इन तमाम अरेंजमेंट्स के लिए खुदावंद, साउंड के लिए खुदावंद, लाइट के लिए खुदावंद, इस तमाम इंतज़ामिया के लिए खुदावंद, एक एक चीज़ के लिए हम तेरे शुक्रगुजार हैं, क्योंकि ये सब कुछ मिल के खुदावंद मुमकिन करता है खुदावंद कि हम खुदावंद तेरी सताइश कर सकें। हम दूर खुदावंद परदेस ऐसे मुल्क में हैं, लेकिन फिर भी खुदावंद हम पूरी आज़ादी के साथ तेरी प्रस्तिश कर रहे हैं। हम तेरा शुक्र करते हैं इस बात के लिए। और खुदावन बाकी भी जितना खुदावन वक्त रह गया है, इस तमाम वक्त को भी खुदावन हम तेरे हाथ में देते हैं। शुरू से लेके आखिर तक खुदावन तो हमारे साथ रहना, और कलाम का जो हिस्सा तूने हमें दिया है खुदावन वो हम अपने साथ लेके जाने वाले हो खुदावन, अपनी ज़िंदगी में इम्प्लीमेंट करने वाले हो खुदावन। बाकी जितनी भी प्रस्तिश का सेशन है, जितने कलाम का सेशन है, हम हर एक चीज़ को खुदावन तेरे हाथ में देते हैं खुदावन। अबलीस उसकी तमाम चालें, उसके तमाम मंसूबे कैंसिल करते हैं खुदावन। हर एक का ध्यान खुदावन तुझ पर लगा रहे खुदावन, किसी भी रूह का सोच और ध्यान यहाँ से बाहर ना जाए, बल्कि खुदावन वो तुझ पर बंधे रहे खुदावन, और तेरा फजल हम पर इसी तरह होता रहे, और हम तेरी प्रस्तिश और सताइश करते रहे। यीशु नाम से मांगते हैं, आमीन। कदूस मेहरबान लश्करों के खुदा, आसमान और ज़मीन के खालिक और मालिक, पाप दिल की गहराइयों से तेरा शुक्र अदा करते हैं। तेरा शुक्र अदा करते हैं खुदावंद कि तूने है खुदावंद अपना पाक कलाम हमें बख्शा है, अपना नाम बख्शा है बाप। तेरी शुक्रगुजारी करते हैं, शुक्रगुजारी करते हुए तेरे फाटकों में हाजिर होते हैं खुदावंद, और हमद करते हुए तेरी बारगाहों में दाखिल होते हैं। ऐ जलाल के बादशाह, हम झुककर तुझे सजदा करते हैं खुदावंद, तुझे मुबारक कहते हैं खुदावंद, क्योंकि तू ही सजदों के लायक खुदा है। सारी हमदो सना तेरे लिए है खुदावंद। ऐ खुदावंद तू ही जिंदों का खुदा है, तू ही अल्फ़ा और ओमेगा है, तू ही इब्तिदा और इंतहा है। ऐ जिंदा आसमानी बाप, हम झुक कर तेरे आगे या खुदावंद अपने आप को सरेंडर करते हैं खुदावंद। हम तेरे आगे या खुदावंद झुक जाते हैं खुदावंद, तेरे कदूस नाम को मुबारक कहते हैं खुदावंद। तेरी शुक्रगुजारी करते हैं खुदावंद इस खूबसूरत मौका के लिए बाप, कि हम इस वक्त तेरी पाक हजूरी में है खुदावंद। हम इस काबिल हुए, हम तेरे प्यारे बेटे के खून से धुल कर है खुदावंद तेरी पाक हजूरी में हाजिर हुए। तेरी शुक्रगुजारी करते हैं खुदावंद कि तूने हमें इस काबिल समझा। हम गुनाहगार थे ऐ बाप, फिर भी तूने हमें घूरे से उठाकर आसमानी मुकाम बख्शे बाप। तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। ओ खुदावंद तेरे पाक हजूरी में, तेरी पाक हजूरी में आ जाते हैं। ओ ज़गरबता सराबाशा, ओ ग्लोरी गॉड तेरा शुक्र हो। ओ खुदावंद तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। हमारे खुदावंद बदनों को तूने अपना मस्कन बना रखा है बाप। तेरी शुक्रगुजारी करते हैं, तू हमारे अंदर रहता है बाप। तू है खुदावंद हम में पैवस्ता है खुदावंद, हम तुझ में पैवस्ता हैं बाप। तेरी शुक्रगुजारी करते हैं इस मोहब्बत के लिए, इस प्यार के लिए खुदावंद जो तूने हमसे किया खुदावंद, तेरे इस तरस के लिए खुदावंद जो तूने हम पर किया, क्योंकि हम तो हलाक होने वाले थे। ऐ बाप, तूने अपने प्यारे बेटे के वसीला से हमें खुदावंद उस हलाकत की ज़िंदगी से बचाया है। तूने हमें हमेशा की ज़िंदगी में दाखिल किया। तेरी शुक्रगुजारी करते हैं खुदावंद, तेरी शुक्रगुजारी करते हैं खुदावंद इस सीज़न के लिए खुदावंद जो तेरे प्यारे बेटे की आमद का सीज़न है बाप। तेरी शुक्रगुजारी करते हैं खुदावंद, हम खुशियों से भरे हैं खुदावंद, क्योंकि हमारे साथ तेरे प्यारे बेटे का नाम जुड़ा हुआ है खुदावंद। तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। ऐ जलाल के बादशाह, तेरी शुक्रगुजारी करते हैं तमाम बहन भाइयों के लिए खुदावंद जो कि खुदावंद सारी खुदावंद अबलीस के बैरियर तोड़ कर खुदावंद इस वक्त तेरी पाक हजूरी में आ चुके हैं खुदावंद। ये सब तेरे फजल की बदौलत हुआ कि तूने सबको चुन रखा है खुदावंद, सबको खुदावंद तूने फजल बख्शा कि तेरे पाक मज़बा में खुदावंद आ सके खुदावंद और तेरी जय जयकार कर सकें खुदावंद। हमारे बदनों को ले है बाप और खाली कर, ताकि आज तेरे कलाम से भर कर है खुदावंद हम जाएं और खुदावंद दूसरे लोगों को खुदावंद तेरे खुदावंद मुँह की बातें बता सकें, ताकि वो भी हमारी तरह खुदावंद रास्ते में शामिल हो सके खुदावंद। ये सब दुआ तेरे प्यारे बेटे के नाम से मांगती और पाती हूँ, आमीन। हालेलुया। इनाम को पाने के लिए गो के को किसी तरह का भी हो सकता है, तगदो करनी पड़ती है, मेहनत करनी पड़ती है, ट्रेनिंग करनी पड़ती है, और तब जाकर हम उस इनाम को हासिल करते हैं। इसी तरह जब हम इकरार करते हैं, ईमान दिल से ईमान लाते हैं, तो खुदा बाप का इनाम हमें मिलता है जो रूह पाक की सूरत में है। और उस इनाम को भी पाने के लिए हमें तगदो करनी पड़ती है, अपनी जिस्मानी ख्वाहिशात से भागना पड़ता है, अपनी रग़बतों को अपने से दूर करना पड़ता है, और उसी सूरत में जाकर हमें
खुदा का पाकरू मिलता है, जिसके बायस हम उसके नाम को और ज़्यादा गहरे तौर पर जान सकते हैं और यीशु मसीह नासी के नाम को जलाल दे सकते हैं। हम सब मिलकर खड़े होंगे और खुदा उनकी प्रस्तुति में आगे बढ़ते हुए गीत नंबर 104 गाएंगे, मेरे दिल में सदा तेरी प्रीत रहे। हालेलुया, हम सब अपनी आंखों को बंद करेंगे और हम अपने ज़हनों को, सोचों को, ख्यालों को रूहुल कुदस के कब्ज़ और कंट्रोल में देंगे और खुदा के पाक रूह को बोलेंगे, खुदावंद आज तू मुझे छू। याद रखें कि ये मुख्तसर सा वक्त है जिसमें हम उसकी परस्तिश करते हैं और मेरा ईमान है कि खुदा का रूह इस जगह पर मौजूद है और वो शख्स जो इस बात की लालसा रखता है कि वो रूह कुदस उसको छुए, याद रखिए खुदा का पाक रूह हमारे दिल के ख्वाहिश के मुताबिक हमें छूता है और बरकत देता है। गो खुदा का पाक रूह हमारे बीच में मौजूद है, वो 24/7 हमारे साथ रहता है, हमसे बात करता है। तो भी ये खास लम्हात होते हैं जिसमें खुदा का पाक रूह हमें छूता है और बरकत देता है। हम अपने ध्यान को खुदा उनकी तरफ लगाएंगे, अपनी आंखों को बंद करेंगे और अपने हाथों को आसमान की तरफ बुलंद करेंगे। Praise Jesus. मेरे दिल में सदा तेरी प्रीत रहे, मेरे दिल में सदा तेरी प्रीत रहे, तेरा रूह मेरी रूह का मीत बने, तेरा रूह मेरी रूह का मीत बने। रहूं
खुदावन हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं इस प्रीत के लिए, इस सुंदर मौका के लिए, तेरी प्रेजेंस के लिए है खुदावन, जो तू हमेशा अपने लोगों के बीच में लगाता है ताकि तेरे लोग तेरी प्रेजेंस के वसीला से बरकत पाए, तसल्ली पाए, खुशी पाए, तेरी शुक्रगुजारी कर सकें। ऐ खुदावन हम तेरी प्रेजेंस के बगैर कुछ नहीं, हम खाली बर्तन हैं। तेरी प्रेजेंस हमें इस काबिल करते कि हम तेरे हुजूर आके तेरे नाम को जलाल दे सकें। हमसे बात कर ऐ खुदा, हमें छू और ऐ खुदा अपने कलाम के लिए तैयार कर, ताकि ऐ खुदा आज ही कलाम के वसीला से हम सब मिल के तेरी शुक्रगुजारी कर सकें, तेरे नाम को ऊंचा उठा सके। तू वाहिद खुदा है जिसका नाम सब नामों से आला नाम है। वाकई सलीब के बाइस जिसके ऊपर हमारे खुदा यीशु मसीह ने अपनी जान कुर्बान की, हमारा कफारा हुआ, और सलीब के ऊपर ही वो हुक्मों की दस्तावेज जो हमारे खिलाफ थी हमेशा के लिए मिटा डाली गई, और सलीब के ऊपर ही खुदावंद यीशु मसीह नासी ने इब्लीस का बरमला तमाशा बनाया और फतह का शादियाना बजाकर हमें भी फतहमंदी की नींव सुना दी। आए हम इस तरह खुदावंद की परस्तिश में आगे बढ़ेंगे, और गीत नंबर 124 है, रूह से भरो हमें। गाएंगे मेरे साथ। रूह से भरो हमें, आसूदा करो हमें, रूह से भरो हमें, आसूदा करो हमें, चाहेंगे हम तुझको यीशु, पाएंगे हम तुझको यीशु, चाहेंगे हम तुझको यीशु, पाएंगे हम तुझको यीशु।
तुझको यीशु पाएंगे हम, तुझको यीशु रूहा हम इस बात पर ईमान है तेरा रूह हमारे बीच में मौजूद है, जो इसलिए मौजूद है ताकि तेरे लोग है खुदा आज तेरे रूह के वसीला से बरकत खुशी और शादमानी हासिल करें, तसल्ली पाए, कुव्वत पाए, ताकत पाए, तेरी शुक्रगुजारी कर सकें। ऐ खुदा हम इस बात पर ईमान रखते हैं कि तूने ईमानदारों को ये शर्फ दिया कि वो तेरे रूह से भर कर तेरी परस्तिश कर सकें। तेरे रूह से कभी खाली रह के हम जानते कि जब हम खाली होंगे तो हम तेरे पास नहीं आ सकेंगे। ये तेरा रूह है जो हमें तेरे पास लेकर आता है और इस काबिल करता है कि हम तेरी परस्तिश कर सकें, तेरी सिताइश कर सकें, तेरी हम कर सकें। हमारे दिल तेरी शुक्रगुजारी से भरे हुए हैं कि तू अपने लोगों के बीच में मौजूद है। सिर्फ एक स्टैंजा गाएंगे। इज्जत के लायक, दौलत के लायक, हिकमत के लायक, कुदरत के भी। इज्जत के लायक, दौलत के लायक, हिकमत के लायक, कुदरत के भी तू ही है, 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 तू ही
اس لیے بنائے گئے ہیں کہ تیری پرستش کرے, تیری عزت کرے. تو جو عزت, تعظیم, قدرت, حشمت, زور کے لائق ہے, اور تو اپنے لوگوں کے بیچ میں رہ کر ان کو برکت دیتا ہے. تیرا خادم ہوتا ہوا سب کے لیے تیری برکت, تیرا ہاتھ بڑا ہوا چاہتا ہے, تاکہ ہم سب اے خداوند آج تیرے روح کے وسیلہ سے خوشی اور برکت حاصل کر سکیں. یسوع کے نام سے مانگتے ہیں. سب تشریف رکھیں. ابھی ہم نے گایا روح سے بھرو میں. مسیح خداوند نے اپنے آسمان پر زندہ اٹھائے جانے سے پہلے اپنے شاگردوں کو فرمایا, لیکن جب روح القدس تم پر نازل ہوگا اور تم قوت پاؤ گے, اور یروشلم اور تمام یہودیہ اور سامریہ میں بلکہ زمین کی انتہا تک میرے گواہ ہوگے. مسیح خداوند کے جانے کے بعد جب سب شاگرد تتر بتر ہو گئے تو خدا نے اپنے اس وعدے کو پورا کیا. عید پینتیکوست کے روز خدا نے اپنے پاک روح کو کثرت کے ساتھ ان سب پر نازل کیا جو مل کر دعا کر رہے تھے, اور خدا کے پاک روح کے وسیلے سے یہ ممکن ہوا کہ خداوند یسوع مسیح کے شاگردوں نے زمین کی انتہا تک یسوع مسیح کی خوشخبری کو پھیلایا, اس کی گواہی دی. اور آج بھی خدا کے جو خادمین ہیں, جو خدا کے پاک روح کی ہدایت سے چلتے ہیں, انہی کے وسیلے سے بہت سے لوگ خدا کی بادشاہی کا حصہ بن جاتے ہیں. اگر ہم اپنی مرضی سے چاہیں کہ ہم خدا کی خدمت کر سکیں تو یہ ناممکن ہے, کیونکہ خدا کا یہ پاک کلام پاک روح کی ہدایت سے تحریر کیا گیا ہے, اور اس کی سمجھ صرف پاک روح کے وسیلے سے آ سکتی ہے. اس کی منادی صرف پاک روح کے وسیلے سے کی جا سکتی ہے, اور پاک روح کے وسیلے سے ہی ہم یسوع مسیح کو جان کر اس پر ایمان لا کر نجات پا سکتے ہیں. ہم سب اپنے آپ کو کلام کے لیے تیار کریں گے, کیونکہ خدا کا کلام ہماری تازگی ہے, وہ ہمیں قوت دیتا ہے, ہمیں زور بخشتا ہے. ہم مسز پاسٹر کے ساتھ مل کر خدا کے کلام کے لیے دعا کریں گے, خدا کے بندہ کے لیے دعا کریں گے کہ آج جو توڑا بھی خدا نے اپنے بندوں کو دیا ہے وہ ہم سب کے لیے برکت کا باعث ٹھہرے. ہلیلویہ ہلیلویہ ہلیلویہ. آسمان اور زمین کے خالق اور مالک, تیرا شکر, تیری ہم تیری تعریف کرتے ہوئے تیرے پاک قدموں میں آتے ہیں خداوند. تیرا شکر بجا لاتے ہیں کیونکہ تو ہی تمام تر شکر گزاری, حمد و تعریف, عزت اور جلال, عزت کے لائق, شوکت کے لائق, حشمت کے لائق خداوند ہے. تیرا شکر کرتے ہیں خداوند تیرے تخت کے لیے جو تیرے بیٹے اور بیٹیوں کے درمیان لگا ہوا ہے. تیرا کلام فرماتا ہے کہ جب ہم روح اور سچائی سے تیری پرستش کرتے ہیں تو تیرا تخت تیرے لوگوں کے درمیان لگ جاتا ہے. تو اسرائیل کی حمد و ستائش پر تخت نشین ہوتا ہے. تیرا شکر کرتے ہیں, تو اپنے بیٹے اور بیٹیوں کو برکت دینے کے لیے اترا ہوا ہے. باپ تیرا شکر کرتے ہیں, تیرے روح کے لیے تیرا شکر کرتے ہیں جس نے ہمیں آگے پیچھے سے گھیر رکھا ہے, ہمارا محاصرہ کیا ہوا ہے. اسی طرح سے خداوند جب ہم تیرے زندہ پاک کلام کو سننے کو ہے خداوند, ہمیں ہمارے کانوں کو مسا کر, ہمارے دلوں کو چھو اور مسا کر, ہماری سوچوں کو چھو, تاکہ ہم بہتر طور سے تیرے بیٹے اپنے خداوند یسوع مسیح کی آمد کی تیاری کی یادگاری جب مناتے ہیں خداوند, تو نہ صرف جسمانی طور سے منائیں بلکہ روحانی طور سے سمجھ کر منانے والے ہوں خداوند. کیونکہ واقعی ہی ہم گنہگاروں کے لیے بہت محبت کی تیری محبت ہے خداوند, جس کو لفظوں میں ہم بیان نہیں کر سکتے خداوند. کہ جب ہم اے باپ گنہگار ہی تھے تو تو نے اپنے اکلوتے کو ہم گنہگاروں کی خاطر دنیا میں بھیجا, تاکہ وہ ہمارے حصے کے تمام گناہوں کو اپنے اوپر اٹھا لے اور ہمیں لعنت میں سے نکال کر برکت میں داخل کرے. وہ رشتہ جو ٹوٹ چکا تھا اس کو بحال کر سکے. تیرا شکر کرتے ہیں یسوع ناصری جی, تیرا شکر کرتے ہیں. تو جو مجسم کلام ہے تیرا شکر کرتے ہیں, تیرا شکر کرتے ہیں کیونکہ تو نے اپنے کلام کو اپنے ہر نام سے زیادہ عظمت اور عزت دی ہے. تیرا شکر کرتے ہیں. آج کا کلام ہر شخص جو یہاں پر موجود ہے تیرے قدموں میں موجود ہے خداوند, اس کے لیے خداوند ہو. آج کے کلام کے وسیلہ سے خداوند ہم سب برکت پائیں. آج کا کلام خداوند نہ صرف ہم سنیں بلکہ اس کو اپنے دلوں میں رکھنے والے ہوں, اس پر عمل کرنے والے ہوں خداوند. آج کا کلام ہر ایک کی جان, ہر ایک کی روح اور ہر ایک کے بند اور گودے میں سے گزر جائے, ہمارے دل کے ارادوں اور سوچوں کو جانچے, تاکہ ہم خداوند اس آمد کی تیاری کرنے والے ہوں خداوند جو ہزاروں سال پہلے ہم لوگوں کے لیے کی گئی خداوند. تو نے ہم گنہگاروں کی خاطر جنم لیا,
इसके लिए हम जितना भी शुक्र करें तेरा कम है खुदावंद। इस वक्त तेरे बंदा के लिए खुदावंद ख़ास तौर से खुदावंद तू जो खुदावंद हिकमत और मार्फत का ख़जाने अपने अंदर पोशीदा रखता है खुदावंद, अपने बंदा के ऊपर खुदावंद फजल कर, ज़ाहिर कर खुदावंद, ताकि जो तूने अपने बंदा के मुंह में कलाम रखा है खुदावंद, इसके वसीला से खुदावंद, तेरे बंदा के वसीला से आज हम तेरी आवाज़ को सुनने वाले हों खुदावंद। तू अपने बंदा को और ज़्यादा अक्ल, हिकमत, दानिश अता कर खुदावंद, लफ्ज़ों की तरतीब दे खुदावंद, जिस्मानी और रूहानी ज़ोर बख्श खुदावंद। और सबसे बढ़कर खुदावंद जैसे तेरा कलाम फरमाता है कि तू अपने फरिश्तों को हवाएं और अपने खादमीन को आग के शोलों की मानिद इस्तेमाल करता है खुदावंद। आज अपने बंदा को आग के शोला की मानिद इस्तेमाल करना खुदावंद, सुनने वाले हर एक दिल पर चोट लगे खुदावंद, और हम अपनी कमी कमज़ोरियों पर खुदावंद काबू पाते जाए, तैयारी पकड़े खुदावंद, क्योंकि हम जानते हैं कि हम यहाँ महज मुसाफिर और परदेसी हैं। ये देश, ये वतन हमारा नहीं है, बल्कि हमारा घर तो आसमान पर है। यसु नासरी जी जो तूने तैयार किया है, तेरा शुक्र करते हैं खुदावंद। बाकी के तमाम वक्त खुदावंद पाक रूह एक एक के साथ रहे, और बाकी के तमाम वक्त तेरे सुंदर हाथों में देते हैं। मसीह यसु नासरी जी के नाम में मांगते और पा लेते हैं, आमीन। हालेलुया। जिस तौर पर खुदा की बंदी ने दुआ में भी बोला, और जो बात खुदा के कलाम का हिस्सा भी है कि खुदा ने अपने कलाम को हर एक ने नाम से ज़्यादा अज़मत दी है, वो कलाम जो फजल और सच्चाई से ममूर होकर हम इंसानों के बीच में रहा, और हमने उसका ऐसा जलाल देखा जो खुदा के इकलौते का। हम सब अपने कदमों पर खड़े होंगे और उसी कलाम को ज़ोरदार तालियां बजाकर और खुदा के बंदा को भी तालियां बजाकर वेलकम कहेंगे। प्रेज़ जीसस। तशरीफ़ रखेंगे सब। वक्त बड़ी तेज़ी से गुजर रहा है, पर मैं इससे पहले कि खुदा का कलाम आप सबके साथ शेयर करूं, कुछ ख़ास अनाउंसमेंट्स हैं जो मैं जल्दी जल्दी करना चाहता हूं। कि हमारी इबादत का स्केड्यूल जो है वो मैंने अपने व्हाट्सएप ग्रुप में भी शेयर कर दिया है, फेसबुक पेज के ऊपर भी शेयर कर दिया है। हमारी 24 की, 25 की, 31 की और पहली की इबादत जो है वो तमाम इबादत यहाँ पर होंगी। 24 की सुबह यहाँ पे इबादत होगी, जिस तरह मैंने आपको पिछली बार बताया कि हम जो है वो इस इबादत को हमेशा की तरह जो है वो ये सिंगिंग प्रोग्राम होगा, और इसमें बाइबल के क्वेश्चंस जो हैं वो आपसे पूछे जाएंगे, और हम इस पूरे प्रोग्राम को जो है वो इसी तरह से लेकर चलेंगे। और 25 की सुबह 11 से 1 बजे यहाँ इबादत हमारी होगी। इसी तरह से 31 की सुबह यहाँ पे इबादत होगी, और पहली की सुबह भी यहाँ पे इबादत होगी। 24 की रात को 24 नाइट जो है वो रासुल खामा में इबादत है, और 31 की रात को भी रासुल खामा में हमारी इबादत है। तो इन तमाम इबादत को अपनी दुआओं में भी याद रखें। किसी बात की समझ ना आए तो मुझसे ज़रूर पूछें, और जो जो लोग इबादत में आना चाहते हैं वो मुझे मैक्सिमम संडे तक अपना नाम भेजें कि आप शारजा में आना चाहते हैं या रासुल खामा में आना चाहते हैं, ताकि हम लिस्ट को फाइनल करके आपके साथ शेयर कर सकें। प्रेज़ गॉड। हम खुदा के कलाम की तरफ चलेंगे। वक्त बड़ी तेज़ी के साथ गुजर रहा है, मगर मेरा ईमान है कि हमें जितना भी वक्त दिया जाता है खुदा हमें उस वक्त में ही बरकत देता है, अगर हम दयानादारी के साथ, ईमानदारी के साथ। इसलिए चर्च आते हैं कि खुदावंद आज हमने प्रस्तश के वसीला से और कलाम के वसीला से बरकत पानी है, पर अगर हमारा मोटिव हमारे कुछ और होते हैं फिर हम बरकत नहीं पाते हैं। अगर हम इसलिए आए हैं कि खुदावंद हम प्रस्तश से बरकत पाएँ, कलाम से बरकत पाएँ, तो याद रखें हमारे दिल के इरादों के मुताबिक रूह कुद्दूस हमारे साथ करता है। प्रेज़ गॉड। तो आज हम जो बात सीखने वाले हैं वो क्या है? क्रिसमस की तैयारी। ऐसे ही है जी? तो हम सारे क्रिसमस की तैयारी कर रहे हैं। कौन कौन नहीं कर रहा ये बताएं। हाँ, इसका मतलब सारे कर रहे हैं। आप बताएं कौन कौन कर रहा है, अपना हाथ खड़ा करें। कौन कौन कर रहा है? हम क्या कर रहे हैं तैयारी के अंदर? हम अपने घरों को डेकोरेट कर रहे हैं, हम अच्छे कपड़े खरीद रहे हैं, हम प्लानिंग कर रहे हैं कि हमने अपने अजीज रिश्तेदारों के घर जाना है, हम ये प्लानिंग कर रहे हैं कि हमने क्रिसमस वाले दिन किस जगह पे खाना खाना है, और इस किस्म की बेशुमार बातें हैं जिसकी हम प्लानिंग कर रहे हैं। ऐसे ही है ना? ऐसे ही है? आप मेरे साथ हैं या इसके अलावा भी कोई प्लानिंग कर रहे हैं? ये हमारी मेन प्लानिंग है ना। आज हम देखेंगे कि क्रिसमस की तैयारी के अंदर हमारी जो प्रेपरेशंस हैं उसके अंदर हमें क्या कुछ करना है, जिनके वसीला से हम हकीकी मसीही जिंदगी गुजार सकते हैं और जिसके वसीला से हम हकीकी तौर पर क्रिसमस गुजार सकते हैं। ठीक है, तो मेरे साथ निकालें। सबसे पहले हम पैदाइश की किताब उसके 3 बाब की 14-15 आयत पढ़ें। ये वो हवाला है जो कि खुदा यीशु मसीह की सबसे पहली पेशन गोई है
جو کسی انسان نے نہیں بلکہ خدا نے خود کی ہے یسوع مسیح کے جنم دن کے بارے میں. جی بولیں جی, پڑھیں جی. اور خداوند خدا نے سام سے کہا, اس لیے کہ تو نے یہ کیا, تو سب چوپایوں اور دشتی جانوروں میں ملعون ٹھہرا. تو اپنے پیٹ کے بل چلے گا اور اپنی عمر بھر خاک چاٹے گا, اور میں تیرے اور عورت کے درمیان اور تیری نسل اور عورت کی نسل کے درمیان عداوت ڈالوں گا. وہ تیرے سر کو کچلے گا اور تو اس کی ایڑی پر کاٹے گا. ہاں جی, اب ایک اور حوالہ پڑھ لیں, لوکا کی انجیل اس کا 4 باب اور اس کی 16 سے 19 آیت پڑھیں گے ذرا جی. اور وہ ناصرت میں آیا جہاں اس نے پرورش پائی تھی, اور اپنے دستور کے موافق سبت کے دن عبادت خانہ میں گیا اور پڑھنے کو کھڑا ہوا. اور یسایہ نبی کی کتاب اس کو دی گئی, اور کتاب کھول کر اس نے وہ مقام نکالا جہاں یہ لکھا تھا کہ خداوند کا روح مجھ پر ہے, اس لیے کہ اس نے مجھے غریبوں کو خوشخبری دینے کے لیے مسا کیا. اس نے مجھے بھیجا ہے کہ قیدیوں کو رہائی اور اندھوں کو بینائی پانے کی خبر سناؤں, کچلے ہوئوں کو آزاد کروں, اور خداوند کے سال مقبول کی منادی کروں. ہاں جی بس. تو جو ہمارا پہلا حوالہ ہے اس کے اندر ہم ایک بات یہ دیکھتے ہیں کہ خدا جو ہے وہ کرسمس کی تیاری کے بارے میں بتا رہا ہے, یسوع مسیح کے جنم دن کے بارے میں بتا رہا ہے, منجی دو عالم کی آمد کے بارے میں بتا رہا ہے کہ میں اس کو روئے زمین پر بھیجوں گا. اور یہ پیشن گوئی کس کو سنائی جا رہی ہے؟ ابلیس کو. آدم بھی وہاں کھڑا ہے, ہوا بھی وہاں کھڑی ہے, ابلیس بھی ہے, مگر ابلیس کو کہا جا رہا ہے کہ میں بھیجوں گا عورت کی نسل میں سے ایک شخص کو جو تیرے سر کو کچلے گا. یہ فرسٹ اناؤنسمنٹ ہے کرسمس کی. اور 4000 سال خدا نے کرسمس کی تیاری کے لیے لگائے. اب ایسا نہیں کہ خدا تیار نہیں تھا اور اس نے یسوع مسیح کو تیار کرنے میں یا اس کو بھیجنے میں لیٹ ہو گئے, نہیں, وہ اپنے وقت پہ آیا, مگر 4000 سال اس نے لیے تاکہ نسل انسانی اپنے آپ کو منجی دو عالم کے لیے تیار کر سکے, کرسمس کے لیے تیار کر سکے, خدا یسوع مسیح کے جنم دن کے لیے اپنے آپ کو تیار کر سکے. اور اگر آپ پرانے عہد نامہ کا مطالعہ کریں تو 300 سے زائد پیشن گوئیاں ہمیں نظر آتی ہیں جو خدا یسوع مسیح کے حق میں کی گئیں. مختلف نبیوں نے مختلف ادوار کے اندر خدا یسوع مسیح کے بارے میں پیشن گوئی کی, یعنی وہ کرسمس کی تیاری کر رہے تھے. مگر یاد رکھیں خوشی کی بات کیا ہے, ہمارے لیے باعث برکت بات کیا ہے کہ ہم ان پیشن گوئیوں کے دور میں نہیں ہیں. وہ ساری کی ساری پیشن گوئیاں پوری ہو گئی ہیں اور ہم کرسمس مناتے ہیں, ہم جنم دن کو مناتے ہیں. جبکہ نبیوں کے پاس, قوموں کے پاس یہ شرف نہیں تھا, وہ منتظر تھے, وہ انتظار کر رہے تھے کہ کب یہ دن آئے گا, کب کرسمس آئے گا, کب منجی دو عالم آئے گا اور ہم اس کی خوشی منا سکیں گے. وہ اس انتظار میں تھے, اس تجسس میں تھے, اس تحقیق میں تھے. وہ خدا کی روح کی ہدایت سے بات تو کرتے تھے مگر ان کو وقت کا نہیں پتا تھا. وہ سوچتے تو تھے کہ منجی نے آنا ہے پر جانتے نہیں تھے کہ وہ نجات دہندہ کب, کہاں, کس وقت آئے گا. اور کچھ نبیوں نے تو بتایا بھی کہ وہ کس جگہ پر آئے گا, کس قبیلے میں سے آئے گا, مگر یہ سارے کے سارے نبی تحقیق میں رہے. 4000 سال تیاری کرتے رہے. اگر ہم پہلا پترس پہلے باب کی 10ویں آیت پڑھیں تو وہاں لکھا ہے, اس نجات کی بابت ان نبیوں نے بڑی تلاش اور تحقیق کی جنہوں نے اس فضل کے بارے میں جو تم پر ہوا ہونے کو تھا نبوت کی. تو اب یہ جو نبی تھے, یہ پیغمبر جو تھے, قوم بنی اسرائیل جو تھی, یہ تحقیق میں تھی کہ کب آنا ہے خداوند یسوع مسیح نے, کب آنا ہے مسیحا نے. اور نبی اپنے اپنے وقتوں کے اندر تیاری کرتے رہے کہ شاید اس وقت, اس صدی میں, اس سال میں خداوند یسوع مسیح آ جائے. مگر 4000 سال خداوند یسوع مسیح نہیں آیا. اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ مختلف جو نبی تھے, اس طرح ہنوک تھا, آپ کو یاد ہوگا میں نے پچھلے ہفتے میں جو میں نے پیغام دیا تھا کہ
خدا کے ساتھ ہم کس طرح چل سکتے ہیں. اس میں نے بتایا تھا کہ ہنوک پہلا شخص تھا جس نے خدا یسوع مسیح کے بارے میں پرچار کیا, جس نے خدا یسوع مسیح کے بارے میں بتایا کہ یسوع مسیح آئے گا. اس نے اس کو بادشاہ کے طور پر پیش کیا کہ وہ ایک بادشاہ کی طرح آئے گا اور حکومت کرے گا. پھر ہم دیکھتے ہیں موسیٰ نے اپنے دور حکومت کے اندر کیا بولا کہ خداوند تمہارے بھائیوں میں سے میری مانند ایک نبی برپا کرے گا, تم اس کی سننا. موسیٰ یہ بات کرتا. پھر ہم داؤد کو اگر دیکھیں تو داؤد نے زبوروں میں بے شمار پیشن گوئیاں خدا یسوع مسیح کے حق میں کی ہیں. وہ خدا یسوع مسیح کو خداوند کہتا ہے, وہ اس کی مصلوبیت کی پیشن گوئی کرتا ہے, وہ اس کے کپڑوں کے بٹ جانے کی پیشن گوئی کرتا ہے. بے شمار پیشن گوئیاں داؤد نے خدا کے روح سے معمور ہو کر کی. پھر ہم دیکھیں اموس جو ہے وہ اپنی کتاب کے اندر کہتا ہے آئے اسرائیلیو تم اپنے خداوند کی ملاقات کی تیاری کرو. قوم بنی اسرائیل کو اموس کا کہتا ہے کہ تم اپنے خداوند کی ملاقات کی تیاری کرو, یعنی وہ کرسمس کی طرف اشارہ کرتا ہے کہ کرسمس کی تیاری کرو, مسیح یسوع کے جنم دن کی تیاری کرو. پھر اگر ہم دیکھیں میکا کی کتاب تو میکا کتاب کے 5ویں باب کی دوسری آیت میں لکھا ہے آئے بیت الحم افراتا اگرچہ تو یہودا کے ہزاروں میں شامل ہونے کے لیے چھوٹا ہے تو بھی تجھ میں سے ایک شخص نکلے گا اور میرے حضور اسرائیل کا حاکم ہوگا. یہ بھی کرسمس کی پیشن گوئی کرتا ہے اور علاقہ بھی بتاتا ہے. پھر اگر آپ دیکھیں زکریا نبی کی کتاب تو وہاں پہ لکھا ہے کہ آئے بنت سیون تو نہایت شادمان ہو, آئے دختر یروشلم خوب للکار کیونکہ دیکھ تیرا بادشاہ تیرے پاس آتا ہے, وہ صادق ہے اور نجات اس کے ہاتھ میں ہے. یسوع مسیح کون ہے؟ نجات دہندہ. پھر اگر ہم یسایہ نبی کا صحیفہ دیکھیں تو یسایہ نبی نے اور داؤد نے سب سے زیادہ پیشن گوئیاں کی ہیں خدا یسوع مسیح کے بارے میں. یسایہ کیا کہتا ہے؟ یسایہ 9 باب اور اس کی 6 سے 7 میں کیا لکھا ہے؟ اس لیے جو بردر منور نے جو پہلا حوالہ پڑھا وہ یہ تھا, اس لیے ہمارے لیے ایک لڑکا تولد ہوا اور ہم کو ایک بیٹا بخشا گیا اور سلطنت اس کے کاندھے پر ہوگی اور اس کا نام عجیب, مشیر, خدائے قادر, ابدیت کا باپ اور سلامتی کا شہزادہ ہوگا. یسایہ نے بھی بے شمار پیشن گوئیاں خدا یسوع مسیح کے بارے میں کی ہیں. داؤد نے بے شمار پیشن گوئیاں خدا یسوع مسیح کے بارے میں کی ہیں. ان تمام پیشن گوئیوں کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ خوشی ہے, امید ہے, روح القدس ہے, خدا کی محبت ہے. پھر جبرائیل فرشتہ یعنی نئے عہد نامہ کے آغاز میں آ کے خوشخبری دیتا ہے کس کو؟ مریم اور یوسف کو. مگر ایک بات جو میں پوچھنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ کیا ان تمام پیشن گوئیوں میں, ان تمام واقعات کے اندر, ان تمام حالات کے اندر کسی بھی جگہ پہ ہم دیکھتے ہیں کہ کرسمس ٹری سجا ہوا ہے, اچھے کھانے کھائے جا رہے ہیں, اچھا لباس پہنا جا رہا ہے؟ یہ چیزیں ہیں کہیں؟ بتائیں. تو پھر آج کے بعد ہم کرسمس ٹری نہیں سجائیں گے, ایسا ہی ہے؟ نہیں, ایسا کچھ نہیں ہے, ایسا کچھ نہیں ہے. ہمیں کرسمس ٹری بھی سجانا ہے, میں نے بھی سجایا کرسمس ٹری. ہمیں اچھے کپڑے بھی پہننے ہیں, اچھا لباس بھی لینا ہے, کھانے بھی کھانے ہیں. میں آپ کی توجہ کسی اور بات پر لگانا چاہ رہا ہوں. ان چیزوں سے کرسمس کی تیاری کا جو لطف ہے وہ بڑھ جاتا ہے, ہم انجوائے کرتے ہیں. مگر ایک خاص بات جو ان تمام حوالہ جات میں, پیشن گوئیوں میں جو پائی جاتی ہے وہ پتہ کیا ہے؟ سب سے پہلی چیز ان تمام چیزوں میں ہمیں جو نظر آتی ہے وہ خدا کی محبت. دوسری بات روح القدس کی موجودگی, اور تیسری اور آخری بات نجات کا پیغام. میں آپ کی توجہ کس بات پر لگانا چاہ رہا ہوں؟ ہمیں کرسمس ٹری ڈیکوریٹ کرنا ہے, ہمیں اچھا لباس پہننا ہے, ہمیں اچھے کھانے کھانے ہیں, ہمیں اپنے عزیزوں سے, دوستوں سے, رشتہ داروں سے ملنا ہے. مگر ان تمام تیاریوں کے اندر اگر روح القدس موجود نہیں تو کرسمس کا کوئی فائدہ نہیں. اگر ان تیاریوں میں نجات موجود نہیں تو کرسمس کا کوئی فائدہ نہیں. اگر ان تیاریوں میں خدا کی محبت, مسیح کی محبت موجود نہیں تو ان تیاریوں کا کوئی فائدہ نہیں. خدا یہ چاہتا ہے کہ ہم ان تیاریوں کے اندر ان 3 چیزوں کو ضرور شامل کریں. آپ جو کچھ بھی کر رہے ہیں تیاری روح القدس کی رہنمائی سے کریں, روح القدس سے بھر کر کریں. خدا کا پاک روح آپ کے ساتھ ہو, اس کا جوائے آپ کے ساتھ ہو.
जब आप क्रिसमस ट्री भी डेकोरेट कर रहे हैं, आप इस खुशी से करें कि ये मैं यीशु मसीह के जन्मदिन के लिए कर रहा हूं, रूह कुदस से भर के। जब आप किसी को मिलने जा रहे हैं तो आप इस तरह मिलें कि मसीह की मोहब्बत के साथ उसको मिलें। और अगर आप किसी को मिलने जा रहे हैं और वो निजात याफ्ता नहीं है, तो ये मौका है कि उसको निजात का पैगाम सुनाएं। ये है क्रिसमस की तैयारी। खुदा चाहता है कि हम इन 3 चीजों को अपनी जिंदगी में लेके चलें, क्योंकि अगर ये 3 चीजें हमारी जिंदगी में नहीं है तो इन तैयारियों का कोई फायदा नहीं। क्योंकि याद रखें कि ये तैयारियां गैर कौमें भी करती हैं। क्या यहां पे हर मॉल के अंदर क्रिसमस ट्री डेकोरेट नहीं होता? होता है ना? तो इसका मतलब है कि गैर कौमें भी ये सारी तैयारियां करती हैं। हमारी तैयारी क्रिसमस के लिए क्या है? रूहुल कुदस हमारे अंदर हो, हमारे साथ हो, खुदा की मोहब्बत हमारे अंदर हो, निजात हमारे अंदर हो। और इन 3 चीजों के साथ हम अपने लिए हर चीज तैयार करें और दूसरों को जब मिलें तो इसी तैयारी के साथ मिलें, ताकि खुदा का पाक रूह हम में काम करे। क्या यीशु मसीह ने क्या बोला? खुदा का रूह मुझ पर है, इसलिए कि उसने मुझे गरीबों को खुशखबरी देने के लिए मसा किया। उसने मुझे भेजा है कैदियों को रिहाई और अंधों को बिनाई पाने की खबर सुनाऊं, कुचले हुओं को आजाद करूं और खुदावंत के साले मकबूल की मुनादी करूं। आप पर्पस देखें, यीशु मसीह के आने का पर्पस क्या है? गरीबों को खुशखबरी सुनाना, कैदियों को रिहा करना, अंधों को बिनाई देना, कुचले हुओं को आजाद करना। ये 4 पर्पस खुदा ने यीशु मसीह बोल रहा कि मेरे आने का पर्पस ये है। तो क्या ये जरूरी नहीं कि हम उस पर्पस को जो यीशु मसीह लेके चला था अपनी तैयारियों के अंदर शामिल करें? कैसे आप कुचले हुओं को आजाद कर सकते हैं? जब तक आपके साथ पाक रूह नहीं है, आप कभी किसी कुचले हुए को आजाद नहीं कर सकते। कैसे आपके वसीला से अंधा बिनाई पाएगा? जब आपके अंदर खुदा की मोहब्बत है, खुदा का कलाम है, आप उससे बात करेंगे, वो समझेगा इस बात को। हमें इन तमाम बातों के अंदर इन 3 चीजों को मद्देनजर रखना है। हमें रूह कुदस से भरे रहना है और खुदा की मोहब्बत से भरे रहना है, ताकि खुदा का कलाम हमारे अंदर से बात करे और लोग तसल्ली पाए। ये है क्रिसमस की तैयारी। याद रखें कि रोज़ी अदालत के दिन जब खुदावंद यीशु मसीह आएगा तो हमें इस बात का कोई अजर नहीं मिलेगा कि हमने अच्छा क्रिसमस ट्री डेकोरेट किया था या हमने अच्छा लिबास पहना था। हमें अजर इस बात का मिला था कि हमने इस दिन किसको मुआफ किया था, हमने किसको खुदा की मोहब्बत दिखाई थी। हमें अजर इस बात का मिला कि हम इस दिन खुदा के रूह से भर के किसके साथ हमने खुदा की अपनी जिंदगी की गवाही शेयर की थी। हमें अजर इस बात का मिलेगा कि हमने इस दिन इस तैयारियों के अंदर किस शख्स को निजात में दाखिल किया था। यह है क्रिसमस की हकीकी तैयारी। याद रखें कि यह वाहिद त्यौहार है जो दुनिया का सबसे बड़ा त्यौहार माना जाता है। यह वाहिद त्यौहार है जिसकी पेशन गोई हमने देखा कि खुदा ने खुद की है, और यह वाहिद ऐसा इवेंट है जिसकी पेशन गोई बाग़े अदन के अंदर की गई और इंसान को बताया गया कि क्रिसमस आएगा। ये तो हमने नाम दे दिया ना क्रिसमस, यानी मसीह यीशु आएगा, उसका जन्म होगा। ये वाहिद ऐसा इवेंट है जो दुनिया में सिर्फ मसीही नहीं बल्कि गैर कौमें भी मनाती हैं। और जहां पर मसीही कौम खुशी और जज्बे से भरकर इस इवेंट को सेलिब्रेट करती है, वहां पे याद रखें इब्लीस भी इस इवेंट को बड़े बुरे तरीके से सेलिब्रेट करवाता है। आप सब पाकिस्तान से आपने देखा होगा कि पाकिस्तान में जिस शख्स के पास परमिट होता है, परमिट पता ना क्या होता है? कुछ लोग हंस रहे हैं, परमिट पता ना क्या होता है? शराब बेचने का एक लाइसेंस होता है। मैंने अपनी आंखों से देखा है कि क्रिसमस के सीजन में लोग उस परमिट का भरपूर इस्तेमाल करते हैं और अपने घरों में शराब के ढेर लगाते हैं कि यार इस सीजन में शराब कम ना हो जाए, या हमने अगर किसी को बेचनी है तो हमारे लिए उसके लिए शराब हो। वो इस तरह से क्रिसमस की तैयारी करते हैं। एक नहीं 1000 मिसालें हैं। मैं किसी शख्स से मिला, मुझे पता चला कि वो शराब बेचता था और अब उसने शराब बेचना बंद कर दी, शराब पीना भी बंद कर दी। मुझे बड़ी खुशी, मैंने बोला यार मुझे पता चला कि आपने शराब पीनी बंद कर दी। हाँ जी भाई साहब, खुदा का शुक्र है, खुदा ने बड़ा फजल किया, मैं छाड़ देती हूँ, बस बड़े दिन पीती है। ये उनकी तैयारी है।
وہ کہتا ہے میں نے چھوڑ دیے بس میں بڑے دن پینا صرف. تو یہ ایک عام بات ہے انڈیا پاکستان کے اندر, اگر کوئی شخص پورا سال شراب نہیں پیے گا وہ کرسمس پہ ضرور شراب پیے گا. یہ ان کی تیاری ہے. یہ میں آپ کو حقیقت بتا رہا ہوں, میں آپ سب جانتے ہیں اس بات کو, پر میں آپ کی توجہ کس بات پر ڈالنا چاہ رہا ہوں, اس بات پر کہ کیا ہماری تیاری میں خداوند یسوع مسیح موجود ہے, کیا روح القدس ہمارے اندر موجود ہے, کیا ہم نجات سے بھرے ہوئے ہیں, کیا مسیح کی محبت ہم میں ہے, یا ہم بھی دنیا دار. یہ صرف میں نے آپ کو ایک بات بتائی ہے, امریکہ یورپ کے اندر اگر آپ جائیں اور دیکھیں اور سنیں تو آپ حیران ہو جائیں کہ وہ کرسمس کی دھجیاں اڑا دیتے ہیں وہ لوگ. اس پاک ترین ایونٹ کا وہ برا حال کر دیتے ہیں. لیکن وہاں پہ بھی ایماندار روح القدس سے بھر کر, خدا کی موجودگی کے اندر رہتے ہوئے, خدا کے خوف کے اندر رہتے ہوئے اس دن کی تیاری کرتے ہیں اور اس دن کو مناتے ہیں. اس لیے یاد رکھیں کہ جب آپ کرسمس کی تیاری کر رہے ہیں آپ کے اندر 3 باتیں ہونی چاہیے. میں پوچھوں گا آپ سے دوبارہ, پہلی بات کیا ہونی چاہیے جی؟ خدا کی محبت. دوسری بات روح القدس کی موجودگی. تیسری بات نجات آپ کے اندر ہونی چاہیے. اور اگر آپ نجات خود پا گئے ہیں تو آپ کی کوشش یہ ہونی چاہیے کہ اس تیاریوں میں آپ ایسے شخص کو ملیں جو نجات یافتہ نہیں ہے اور اس تک نجات کا پیغام پہنچائیں تاکہ وہ بھی نجات پائے اور کرسمس کے حقیقی معنی سمجھ سکے کہ کرسمس کے حقیقی معنی کیا ہے, اور آپ کے وسیلہ سے, کلام کے وسیلہ سے, روح القدس کے وسیلہ سے وہ شخص برکت پائے. ایک شخص تھا, یہ سچا واقعہ میں آپ کو بتا رہا ہوں, پاکستان کے اندر, میں خادم کا نام نہیں لوں گا. وہ خادم اپنی گواہی بیان کر رہا تھا اور وہ کہتا کہ میں نے کرسمس کا سیزن شروع ہوا تو میں نے دیکھا کہ کچھ لوگ مجھے مانیٹر کر رہے ہیں. میں اگر سبزی لینے گیا ہوں تو میں دیکھ رہا ہوں کہ کوئی خاص 2-3 لوگ ہیں جو میرے پیچھے ہیں. کہتے انہوں نے مجھے ہفتہ 10 دن مانیٹر کیا. میں پریشان ہوا, یہ کیا معاملہ ہے. پھر میں نے سوچا شاید یہ میرا وہم ہے. تو کہتے 24 تاریخ کی صبح ہمارے گھر کا دروازہ کھٹکھٹایا گیا اور 3 لوگ پگڑیاں پہنی تھی, داڑیاں. تو انہوں نے بولا کہ جی جو خادم تھا اس کا بیٹا بھی خادم تھا, اس کا بیٹا باہر نکلا سے بولا جی اپنے والد صاحب کو بلاؤ. انہوں نے کہا جی بتائیں کیا مسئلہ. انہوں نے کہا جی ہم ان سے کچھ بات چیت کرنا چاہتے ہیں, ہمارے کچھ سوالات ہیں جن کا ہم ان سے جواب چاہتے ہیں. انہوں نے بولا جی میں بھی خادم ہوں, میرے سے پوچھیں, ہمارا تہوار آپ کو پتا اور ہم اس تہوار کی تیاری میں ہیں, تو میرے والد صاحب اندر ہیں, آپ مجھ سے پوچھ لیں. انہوں نے کہا جی ہم نے انہیں سے پوچھنا ہے. کہتا ہے اس بحث کے اندر میں نے ان کو بتایا کہ میں بھی خادم ہوں, میں بھی کلام سناتا ہوں, مجھے بھی کلام کو پتا, مجھ سے پوچھیں. کہتے انہوں نے میری بات نہیں مانی. تو 2 لوگ کیری ڈبہ میں آئے, انہوں نے میرے سر پہ کالا کپڑا ڈالا, مجھے کیری ڈبے میں ڈالا اور ہمارے گھر سے کہتا مجھے اٹھا کے لے گئے. کہتا میرے سر پہ کالا کپڑا اور وہ آپس میں بات کر رہے ہیں پشتوں کے اندر, اور کہتے انہوں نے میرے ہاتھ باندھ دیے اور کہتا ہے میں خداوند یسوع مسیح کو کہہ رہا ہوں کہ یہ میرے ساتھ کیا ہوا, تو نے کیوں نہیں مجھے بچایا, صبح تیرا جنم دن اور میں اس مشکل میں آ گیا ہوں. کہتا لیکن میں نے بولا کہ خداوند تو مجھے قوت دے, طاقت دے, تاکہ میں, اگر آج میرا مرنے کا دن ہے, آج اگر میں نے مرنا ہے, آج اگر میرا دن آ گیا تو میں اسی خوشی میں مروں کہ خداوند میں تیرے جنم دن والے دن مرا تھا. اور کہتا ہے 3-4-5 گھنٹے کے بعد وہ ایک سفر کرتے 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 ایک جگہ پہنچے, مجھے نہیں پتا مجھے کہاں لے کے جا رہے ہیں, اور انہوں نے ایک جگہ بریک لگائی, مجھے پانی دیا. کہتا نہ پانی نہیں چترے نہ کھانا نہیں چترے. پھر کہتا انہوں نے میرے منہ پہ کالا کپڑا ڈالا, پھر مجھے لے کے چل پڑے. کہتا 2-3 گھنٹے بعد پھر یعنی 6-7 گھنٹے کی مسافت کے بعد وہ ایک جگہ پر پہنچے اور انہوں نے جا کے وہاں مجھے لے کے اندر ایک جگہ پہ مجھے بٹھایا. مجھے نہیں پتا میں کدھر ہوں. کہتا لیکن مجھے بچوں کی آوازیں آ رہی ہیں, مجھے عورتوں کی آوازیں آ رہی ہیں, مجھے ایسا لگا کہ میں کسی بازار میں ہوں یا کسی ایسے جگہ پہ کوئی بہت بڑی حویلی ہے. کہتا تھوڑی دیر بعد میرا انہوں نے سر سے کپڑا اتارا, تو کہتا جیسے کپڑا اتارا تو بچے بھاگے بھاگے میرے پاس آئے, تو انہوں نے آ کے مجھے بولا سلام پادری صاحب. کہتا میں حیران پریشان, یہ کیا چل رہا ہے میرے ساتھ. کہتا پھر کچھ خواتین آئیں برقعے میں, انہوں نے آ کے بولا سلام پادری صاحب. کہتا پھر ایک بزرگ آیا اور اس نے آ کے بولا پادری صاحب میں معذرت چاہتا ہوں کہ آپ کو ہم اس طرح لے کے آئے ہیں, مگر ہماری مجبوری تھی, ہم سب مسیح پر ایمان لے کے آگے ہیں, پر لوگوں کو نہیں پتا, ہم آپ کو اس لیے لائے ہیں تاکہ ہماری تیاری میں کرسمس کا پیغام موجود ہو. وہ کہتا وہاں پہ کوئی کرسمس ٹری نہیں ہے, کوئی اچھا لباس نہیں ہے, کھانا انہوں نے ضرور بنایا ہوا ہے,
اور ان کے دل میں خواہش کیا ہے؟ خواہش یہ ہے کہ کرسمس کی تیاری کے اندر خدا کا کلام موجود ہو. ہیلیلویا. کرسمس کی تیاری کے اندر روح القدس موجود ہو. یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے خفیہ طور پر خدا یسوع مسیح کو قبول کیا ہوا, اور کہتا ہے وہ پورا قبیلہ 15-20 عورتیں 15-20 مرد ان کے بچے وہ ایک بڑی سی حویلی میں تھے. کہتے انہوں نے مجھے 3 دن رکھا وہاں پہ اور یہ بولا کہ اپنے گھر انفارم کر دو کہ آپ سیف ہوں گے, گھر والے پریشان ہوں گے. کہتے ہیں 3 دن وہ مجھ سے مسلسل خدا کا کلام سنتے رہے. وہ کہتے ہیں کہ ہم کسی کو بتائیں گے بلائیں گے تو ہمیں کوئی اجازت نہیں دے گا اس بات کی, اس لیے ہم آپ کو اس طرح لے کے آئے ہیں, ہم آپ سے معذرت چاہتے ہیں. یہ ہے کرسمس کی تیاری, لوگوں کے دل کے اندر خدا کے کلام کو سننے کی خواہش کا ہونا. آج ہمیں سوچنا یہ ہے کہ کیا ہم اس قسم کا جذبہ رکھتے ہیں کہ خداوند تیرے جنم دن کی تیاری کے اندر تیرا کلام ہم سننے والے ہوں, روح القدس ہمارے ساتھ ہو. مگر ایسے لوگ موجود ہیں جو خداوند کے کلام کے متلاشی ہیں اور ان کی خواہش ہے کہ وہ اپنی تیاریوں میں یسوع مسیح کو اول درجہ دیں. ایک شخص ناروے کے اندر, میں کتاب میں پڑھ رہا ہوں, وہ اپنا سال کا جو بونس ہے اور آخری سیلری, وہ کہتا ہے کہ یہ پچھلے کئی سالوں سے میں اپنا اس بونس کو, اپنی سیلری کو کرسمس سیلیبریشن میں لگاتا ہوں. وہ لوگ جن کے پاس چھت نہیں ہے, وہ لوگ جن کے پاس کھانا نہیں ہے, وہ لوگ جن کے پاس کپڑے نہیں ہے, کہتا ہے میں ان کے پاس جاتا ہوں اور ان کے ساتھ میں کرسمس سیلیبریٹ کرتا ہوں. یعنی اس کا جانا مسیح کی محبت کو ظاہر کرتا ہے. یسوع مسیح نے کیا بولا کہ میں ننگا تھا تم نے مجھے کپڑا پہنایا, میں بھوکا تھا تم نے مجھے کھانا کھلایا. یہ کرسمس ہے, یہ کرسمس کی تیاری ہے کہ ہم وہ کام کریں جو بائبل بتا رہی ہے. یاد رکھیں میں آپ کو ان چیزوں کے خلاف نہیں کر رہا, میں خود بھی ان چیزوں کو سیلیبریٹ کرتا ہوں. میں کہہ رہا ہمارا موقف کیا ہونا چاہیے, میں آپ کی سوچ کسی اور طرف لگانا چاہ رہا ہوں کہ ہم اپنی تیاریوں میں روحانی پہلو کو ضرور سوچیں, کلام کو ضرور مد نظر رکھیں کہ کیا ہماری تیاریوں میں خدا کا کلام موجود ہے یا نہیں. کیونکہ اگر ہماری تیاریوں میں یہ 3 چیزیں موجود نہیں جن کا میں نے بیان کیا, تو پھر ہماری کرسمس کی تیاری ادھوری ہے. پھر ہم مکمل طور سے کرسمس کو سیلیبریٹ نہیں کر رہے, بلکہ ہم مذہبی طور پر اس ایونٹ کو سیلیبریٹ کریں. پر اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ روحانی طور پر اس ایونٹ کو سیلیبریٹ کریں تو روح سے معمور ہو کر کام کریں. ان کاموں کو بھی روح کی معموری سے کریں تو آپ خوشی محسوس کریں گے, آپ برکت محسوس کریں گے, آپ کے وسیلہ سے لوگ خوشی محسوس کریں گے, آپ کے وسیلہ سے لوگ برکت پائیں گے. لوگ جانیں کہ آپ حقیقی مسیحی زندگی گزار رہے ہیں. آپ کے اندر سے خدا کا کلام ظاہر ہونا چاہیے, آپ کے کردار میں سے مسیح کی خوشبو آنی چاہیے. یہ موقع ہے کہ ہم اپنی زندگیوں پر غور کریں اور خدا یسوع مسیح کو اول درجہ دیں, کرسمس کی تیاری کے حقیقی معنی جانیں. جیسے میں نے پہلے بولا کہ جب ہم روز عدالت کے دن ہمیں ان تیاریوں کا کوئی اجر نہیں ملے گا, ہمیں اجر ملے گا جو ہم روحانی طور پر تیاریاں کریں گے. اپنی تیاریوں میں روح القدس کو دعوت دیں, پھر یہ آپ برکت پائیں گے. پریز گاڈ. باتیں ہم بہت سی کر سکتے ہیں, مگر ہم اس جگہ پر ختم کریں گے کہ اگر ہماری 3 چیزیں یاد رکھیں, اگر ہماری تیاری میں روح القدس نہیں ہے, خدا کی محبت نہیں, نجات کا پیغام نہیں, تو ہماری تیاری ادھوری ہے. پر اگر ہم ان 3 چیزوں کے ساتھ تیاری کر رہے ہیں تو خدا کا روح ہمیں برکت دے گا. پریز گاڈ. خدا نے سب کو برکت دے. ہاللیلویا. آج ہم سب یہ عہد کریں کہ خدا ہم سب کو دنیا کے ان لوگوں کے لیے دعا کرنے کی توفیق بخشے جو دنیاوی طور پر کرسمس کو مناتے ہیں. ہمیں یہ دعا کرنی چاہیے کہ ہم ان کو حقیقی کرسمس کے بارے میں بتا سکیں کہ حقیقی کرسمس کیا ہے اور اس کو کس طرح منانا چاہیے. ہم اپنے قدموں پر کھڑے ہوں گے اور ہدیے کے لیے ہم مل کر گیت گائیں گے, زبور گائیں گے. زبور نمبر 118 ہے, سدا تیکر ہے رحمت ساڈے رب دی.
प्लीज़ सब तशरीफ़ रखें। दुआ करेंगे। खुदावंद हमारे आसमानी बाप, हम तेरे शुक्रगुजारी करते हैं इस वक्त के लिए, इस मौका के लिए, इन लम्हात के लिए, सबसे बढ़कर है खुदावंद तेरी हजूरी के लिए जो हमारे बीच में मौजूद है, ताकि हम उसके वसीला से तेरे हजूर आ सकें, तेरी शुक्रगुजारी कर सकें, तेरी परस्तिश कर सकें, तेरे कलाम को बयान कर सकें, तेरे कलाम को सुन सकें और उससे बरकत पा सकें। तेरा खादम मुताबा सबके लिए तेरी सलामती, तेरी बरकत चाहता हूँ। तेरा हाथ है खुदा पूरी कलीसिया पर बढ़ जाए खुदाउन। जितने लोग इस जगह पर मौजूद हैं खुदाउन, इन तमाम तैयारियों के अंदर है खुदाउन, जो कि हम तेरे जन्मदिन की खुशी के लिए खुदाउन कर रहे हैं, ये सब तेरे रूह से भर जाएं, तेरे रूह से मामूर होकर है खुदाउन, ये तेरा काम करने वाले हों और तेरी शुक्रगुजारी करें कि तूने हमें जिंदगी दी, ये साल दिया, बरकत दी, ताकि हम इस साल के अंदर खुदा ने एक बार फिर इस दिन को मना सकें और तेरी शुक्रगुजारी कर सकें। इन तमाम लोगों के लिए, इनके घरानों के लिए, ख़ानदानों के लिए, इनकी औलाद के लिए, इनके फाइनेंसेस के लिए तेरी सलामती और तेरी बरकत चाहता हूँ। और चाहता हूँ कि खुदाउन ये क्रिसमस के हकीकी मायने जाने और इस बात पर ईमान रखें खुदाउन कि महज दुनियावी काम करना है खुदाउन क्रिसमस नहीं, बल्कि रूहानी तौर से खुदाउन क्रिसमस को सेलिब्रेट करना सब कुछ है खुदाउन। इनकी रूहानी आंखें खोल ताकि ये तेरे नाम को जलाल देने का सबब बने और रूह से मामूर होकर तेरी शुक्रगुजारी करें और क्रिसमस की तैयारी कर सकें। इस टाइम खुदा हम
پاسٹر گل کو جو کہ پاکستان غیر اقوام کے اندر منادی کرتا ہے خداون تیرے حضور میں لے کر آتے ہیں خداون، تو اپنے بندہ کو کثرت سے استعمال کرا خداون، تاکہ تیرا بندہ ہے خداون بتیروں کو نجات میں داخل کرنے کا وسیلہ بنے، اس کا منہ بن جانا، اس کے ذہن کو خداون تو کنٹرول کرنا، اس کے دل کو کنٹرول کرنا، تاکہ جب کبھی یہ غیر اقوام سے بات کرے یہ نہ بات کرے بلکہ تیرا روح بات کرے، اور خداون لوگ تسلی پائیں، نجات پائیں، برکت پائیں، اور تجھے اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کر سکیں۔ پاسٹر خادم گل کے لیے تیری برکت چاہتے ہیں، ہم بھائی عمران کے لیے اور اس کی بھائی عمران کی بھابھی اور اس کی بیوی اور اس کے بیٹا کو خداون تیرے پاک ہاتھوں میں دیتے ہیں جو کہ بیمار ہیں خداون، یسوع مسیح ناصری کے نام سے ساری بیماری جاتی رہے، اور خداون وہ ابھی اسی وقت شفا پائے اور ہم تیری شکر گزاری کر سکیں۔ بھائی یعقوب کے لیے جو کہ خداون 5 سال کے بعد پاکستان جا رہا ہے خداون، تو اسے سلامتی اور برکت چاہتے ہیں خداون، تیرا بچہ تیرا بندہ جب خداون یہاں سے جاتا ہے تیری سلامتی اس کے اوپر ٹھہری رہے خداون، جتنے دن وہ پاکستان میں رہے خداون تیرا ہاتھ اس کے اوپر بڑا رہے خداون، ہر طرح کے موسمی اثرات سے خداون، وباؤں سے، بیماریوں سے بچا کے محفوظ رکھنا ہے خداون، اور اس کے دل میں جو خوشی ہے خداون جانے کی اس کو تو خداون وہاں پر دوبالا کرنا، تاکہ وہ اپنے خاندان کے ساتھ مل کے تیرے نام کو جلال دے سکے اور خداون تیرے جنم دن کی خوشی منا سکے، تیری شکر گزاری کر سکے۔ تیرا خادم متوا بھائی عمران کے لیے تیری سلامتی تیری برکت چاہتے ہیں، اس کے سفر کو مبارک کرتے ہیں خداون۔ ہم اسی طرح سے بھائی جارج گل کے لیے جو کہ خداون پاکستان جا رہے ہیں خداون، اس کے لیے ہم تیرے حضور دعا گو ہیں خداون، اور خداون اس بات پر ایمان رکھتے ہیں خداون کہ تو ہمیں ہر طرح کی وبا سے، ہر طرح کے امراض سے بچانے کی قدرت رکھتا ہے خداون، جبکہ اس کا ایمان ہے کہ اگر چرچ میں دعا کی جائے گی تو جتنا عرصہ وہ پاکستان میں رہ گیا خداون تیری سلامتی اس کے اوپر ٹھہری رہ گیا خداون۔ ہم سب مل کے بھائی جارج گل کو تیرے پاک ہاتھوں میں دیتے ہیں، اس کے لیے تیری سلامتی چاہتے ہیں، اور چاہتے ہیں کہ تیرا بندہ خداون جب جائے تیری سلامتی اس کے اوپر ٹھہری رہے، وہ سلامتی سے جائے، سلامتی سے واپس آئے، ہم دوبارہ مل تیری شکر گزاری کر سکیں۔ اس طرح سے خداون اس سارے ہدیے کو تیرے پاک ہاتھوں میں دیتے ہیں خداون، جو تیرے لوگوں نے تیرے دنیا میں تجھے واپس لوٹایا خداون، تیرا خادم مطابق اس ہدیے کو برکت دیتا ہوں، اور اس بات پر ایمان رکھتا ہوں خداون کہ تیرے لوگ خداون دل سے، روح اور سچائی سے خداون اپنا حصہ تیرے پاس لے کر آتے ہیں، کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ ان کی برکت اس حصے میں چھپی ہوئی ہے، اور خداون تو ان سب کو برکت دینا۔ جس جس شخص نے اس تھالی میں ہاتھ ڈالا تیری برکت تیری سلامتی ان کے اوپر ٹھہری رہے خداون، ان کے فائنانسز پہ تیری برکت ہو، ان کی جسمانی صحتوں میں تیری برکت ہو، ان کی اولاد میں تیری برکت ہو، خاندان میں تیری برکت ہو، جابس کے اوپر تیری برکت ہو خداون۔ ابلیس کسی بھی طور سے خداون ان کی جابس کے ساتھ کھیلنے نہ پائے یا ان کی جابس کو ختم نہ کرنے پائے، بلکہ یہ تمام لوگ خداون اس ملک کے اندر تیری سلامتی میں اور تیری محافظت میں بڑھتے چلے جائیں، ان کے روزگار میں یہ ترقی کریں اور تیرے نام کو جلال دینے کا سبب بنے۔ تیرا خادم ہوتا ہے اس ہدیے کو برکت دیتے ہیں، جیسے سلامتی سے ہم آئے تھے خداون سلامتی سے واپس جائیں، ہم دوبارہ ملے اور تیری شکر گزاری کر سکیں۔ یسوع کے نام سے مانگتے اور پا لیتے ہیں۔ ہم خداون کی سکھائی دعا میں شریک ہوں گے۔ ہمارے باپ تو جو آسمان، تیرا نام پاک ہونا چاہیے، تیری کاج تیری مرضی سے پوری ہوتی ہے، زمین پر بھی ہمارے روز کی روزی جس میں قصور ہوا میں سمائش میں نہ بنا بلکہ برائی سے ان کے پاس ہمیشہ تیرے آمین۔ اب ہمارے خدا یسوع مسیح کا فضل، خدا باپ کی محبت، پاک روح کی رفاقت اور شراکت حاضر جماعت کے ساتھ کل دنیا کے ایمانداروں کے ساتھ اب سے ہمیشہ تک اسی طرح ہوتی رہے۔ آپ سب کو خدا برکت دے جی۔ آپ سلامتی سے جائیں اور تمام عبادات کے لیے اپنے آپ کو ریڈی کریں اور مجھے انفارم کریں تاکہ ہم آپ کا نام لکھ سکیں۔ تھینک یو ویری مچ، گاڈ بلیس یو آل۔